CorelDRAW tips and tricks you need to know boost your design skills today. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राना मेहताब आलम और आप लोग लूनर कंप्यूटर कॉलेज के चैनल की तरफ से ये वीडियो देख रहे हैं। CorelDRAW टिप्स एंड ट्रिक्स। अब ये टिप्स एंड ट्रिक्स क्या हैं और ये कब आप लोगों को इस्तेमाल करने हैं, ये होते क्या हैं, कैसे आपके सामने आती हैं। देखिए, अगर आप लोग कोई भी CorelDRAW का वर्जन यूज़ कर रहे हैं, कोई भी, जैसे CorelDRAW 9 है, CorelDRAW 12 है, या CorelDRAW 2020 है, 2021, 25, व्हाटएवर यू आर यूजिंग, अगर आप CorelDRAW के अंदर आप लोग माहिर हैं, जैसे मैं आप CorelDRAW ओपन कर रहा हूँ आपके सामने 9 को, ठीक है, तो इसके अंदर जो टिप्स एंड ट्रिक्स है वो क्या चीज़ है, वो ये है कि अगर आप लोग किसी भी चीज़ को, जैसे अब मैंने यहाँ पे ये एक सर्कल लगाया है, अब अगर मैं इसके अंदर अगर मैं ग्राफ डालना चाहता हूँ, ये वाला देखें, ये वाला ग्राफ डालना चाहता हूँ इसके अंदर, तो ये कैसे डलेगा इसके अंदर, ये ग्राफ इसके अंदर कैसे आएगा कि इसके अंदर फिट हो जाए। आप क्या करेंगे, अब यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक्स जो होते हैं ना, वो असल में कमांड्स होती हैं कि आप लोग अगर एक्सपर्ट हैं उस चीज़ के अंदर कि कैसे एक्शन लेना है, तो वो आपका टिप्स एंड ट्रिक्स बन जाता है कि भैया आप ये वाला एक्शन इसके अंदर डाल दो जी, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे आपको दिखाऊं कि मैं यहाँ पे आ रहा हूँ इफ़ेक्ट के अंदर, पावर क्लिप, इनसाइड कंटेनर, और इसके अंदर देखिए मैंने इसको फिट कर दिया। और अब आप लोग देख सकते हैं कि कितनी आसानी के साथ ये जो ग्राफ था वो इसके अंदर फिट हो चुका है, चला गया, सर्कल के अंदर जा चुका है जी, ठीक है। और अब बेतहाशा टिप्स एंड ट्रिक्स, मिसाल के तौर पर मज़ीद देखते हैं कि अगर मैंने ये देखें कि कोई यहाँ पे ए लिखा है, यानी एक टेक्स्ट लिखा है, ये देखें, ये आपके सामने। अब इसको मैंने, इस ए को मैंने मुख्तलिफ कलर्स करने हैं, इसको लोगो बनाना है, इसके ऊपर मज़ीद काम करना है, ठीक है। तो अब ये देखें कि मैंने क्या किया कि यहाँ पे ना मैंने इसके अंदर एक अदद यहाँ से देखें कि लाइन यहाँ लगा ली, इसी तरह से एक लाइन जो है मैंने ऐसे लगा ली है, ठीक है, एक लाइन यूँ है और एक लाइन यूँ है। अब अगर मैं इन तमाम को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और इसके बाद मैं यहाँ पे आपके सामने इसको ट्रिम कर देता हूँ, तो अब आप यहाँ पे देखें कि यहाँ पे हुआ क्या है। को अभी तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा होगा कि यहाँ पे क्या हुआ है। ये देखेंगे ना कि यहाँ पे आपको ये डॉट नज़र आ रहा है, ये पॉइंट, इसका क्या मतलब है कि ये यहाँ से अलग हो चुके हैं। तो ब्रेक अपार्ट कर लें और इसके बाद यहाँ पे जो कलर देना है वो दे दें, और फिर इसके ऊपर क्लिक करें, जो कलर देना है वो दे दें। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 3 कलर में हमने इसको बना लिया है, ठीक है, ये देख लें जनाब, ठीक है। अब इसको मज़ीद जो है ना हम इसके ऊपर काम करेंगे, ठीक है, और इस ए को हम एक कॉपी साइड पे कर लेते हैं, बाद में यूज़ करेंगे। और अब आप यहाँ पे देखें कि कैसे कैसे टिप्स एंड ट्रिक्स और हम अपने बूस्ट करते हैं। याद रखें कि जब आप किसी भी प्रोग्राम को आप उसको एक्सपर्ट लेवल पे यूज़ करने के काबिल हो जाते हैं, तो आपके सामने टिप्स एंड ट्रिक्स खुद ही निकलते चले आते हैं, ये याद रखिएगा। अच्छा, अब देखें, अगर यही चीज़ आप लोगों ने CorelDRAW 12 में करी तब क्या करेंगे, ठीक है, तो उसको निकालते हैं। अब ये आपके सामने CorelDRAW 12 आप निकाल लेते हैं। अब हम लोग, अब हमने एक वक्त में हम CorelDRAW 12 में चले जाते हैं जनाब। कोई भी प्रोग्राम हो आपके सामने, अगर आप लोगों को उसके ऊपर काम करना आता है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, ये याद रखें। अब मैं यहाँ पे फ़र्ज़ करें कि फिर यही ए लिखता हूँ और इसको मज़ीद इसके ऊपर काम करते हैं, ये देखें, ठीक है। ऑप्शंस के ऊपर है ना कि आपने कौन कौन सी आप यूज़ कर रहे हैं जनाब। ये देखें कि ये मैंने यहाँ पे एक लाइन यूँ लगा दी है और एक लाइन जो है मैंने यूँ लगा दी है, ठीक है।
اب ان دونوں سب کو میں نے یوز کلک کیا ہے، تو یہاں پہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے ہے بیک مائنس فرنٹ، اس کے اوپر کلک کیا تو آٹومیٹکلی طور کے اوپر وہ اس کے اندر ٹرم ہو گیا اپنے آپ ہی، اور دیکھیں یہ میں نے بریک اپ آرٹ کر دیا ہے۔ اب آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کو ایک کلر یہ دے دیا ہے، ٹھیک ہے، دوسرا کلر جو ہے میں نے یہ کر دیا ہے، یہاں پہ دیکھیں اس طریقے سے، ٹھیک ہے یہ، اور تیسرا کلر جو ہے میں اس کے اندر دیکھیں میں نے یہ ڈال دیا ہے، یہاں سے ہم یہ والا کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ دیکھیں کہ یہ 3 کلر ہم نے اس کے اندر جو ہے وہ ڈال دیے ہیں اس طرح سے، ٹھیک ہے۔ اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد اس کو ہم نے مزید اس کے اوپر رائٹ کلک کر کے اس کی ہم نے کاپی کر لی ہے، ڈریگ کر کے سائڈ کے اوپر، اب ہم اس کے اوپر آ گئے۔ اب یہاں پہ بھی دیکھیں وہی بٹ میپ اور کنورٹ ٹو بٹ میپ ہے، اور یہاں پہ دیکھیں کہ یہ ہم نے آپشنز کو کیا اور اوکے کر دیا ہے، یہاں پہ دیکھیں۔ اب دوبارہ یہاں پہ آئیں تو آپ کے اگر کورل ڈرا میں یہ ایڈٹ بٹ میپ موجود ہے نا تو آپ اس کے اوپر آ جائیں، اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایفیکٹ ہے، ایفیکٹ کے اندر بہت کچھ ملے گا آپ کو، یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ ٹیکسچر میں آ جائیں، اور ٹیکسچر کے اندر آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ جیسے یہ پلاسٹک میں نے کلک کر دیا پلاسٹک کے اوپر، اور جیسے ہی میں نے اوکے پہ کلک کیا ہے اور یہاں سے کراس کر کے یس کروں گا نا تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کا پلاسٹک میں جو ہے وہ دیکھنے شفٹ ہو چکا ہے، یہ والا یہ جناب دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ کتنی خوبصورتی کے ساتھ ایک پلاسٹک شیپ میں جو ہے وہ شفٹ ہو گیا ہے۔ اوکے جناب، تو ایسے آپ لوگ بے تحاشا ٹپس اینڈ ٹرکس کو یوز کر سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں، جیسے آپ لوگ کرنا چاہیں آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ کورل ڈرا میں صحیح مہارت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ایک تو آپ لوگ میری یوٹیوب ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ یوٹیوب ویڈیوز میں کورل ڈرا کے اندر میں نے بے تحاشا ویڈیو ڈالی بھی ہیں اور روز ڈیلی بیسس پہ آتی بھی ہیں۔ دوسرا آپ لوگ مجھ سے اس کی ٹریننگ حاصل کر سکتے ہیں، آپ اگر آن لائن کلاس لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ لوگ لے سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگ ہمارے ادارے میں لوزر کمپیوٹر کالج میں آ کے پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ میرا کانٹیکٹ نمبر ہر وقت اویلیبل ہے گوگل کے اوپر، آپ لوگ لوزر کمپیوٹر کالج کو گوگل پہ سرچ کریں، آپ کے سامنے میرا کانٹیکٹ نمبر آ جائے گا، وہی کانٹیکٹ نمبر میرا واٹس ایپ کے اوپر موجود ہے، اور کال بھی کر سکتے ہیں۔ آپ دونوں صورتوں میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، چاہیں تو آپ لوگ مجھ سے آن لائن کلاسز لے لیں اور چاہیں تو آپ لوگ مجھ سے کالج میں آ کے پڑھ لیں۔ کورل ڈرا کے علاوہ بھی آپ جو بھی ٹریننگ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی آپ لوگ جو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت کارآمد ہوگی اور آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تو چلیں ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو کے اندر، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔